नबी करीम अलैहिस्सलाम हदीस मुबारक था हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु ना मरविदा फरमाए कि नबी करीम अलैहिस्सलाम इरशाद उ फरमाइलाय चकम मुसलमान पशे तरीके सर अवदसु की सही तरीके सरा अवदसु की अवदाय ब्या राय सी पर सही तरीके सरा दाइल मुंजू की यानी क़ियाम पर सही तरीके से रहोगी, रकू पर सही तरीके से रहोगी, सजदा तशहुद दालमुंज दार टोल पर सही तरीके से अदा की पर आजिज़ी सरा नबी करीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाइश अल्लाह पाक दा दुआल मुंच कम दा यौ तक स्पिन नूरानी खुशलाए सूरत वर की यौ नूर वर न जोड़ सी नूर शातली दाय न से और अगर नूर से कम दा अल्लाह तरफ तलाड़ सी और अल्लाह पर बारगाह से हाजिर सी और अगल मुंश का उनके ता दुआ के शाइल मुंश का उनके अल्लाह पाक ते तावल दा से हिफाजतों की लका शरंगा से ताद मावल हिफाजत उकड़ा है अल्लाह पाक ता दा से खुशलाई की लका शरंगा से ताज़ो खुशलाई करो नबी अलैहिस्सलाम फरमाई अगल मुंश चाहता उकड़ाए पर सही तरीके सरा और दस्ते उकड़ाए पर सही तरीके से बेलमुंज उकड़ाए तो हाजी सरा कियाम दे सही उकड़ाए रकू दे सही उकड़ाए सजदा और तशहुद दे सही उकड़ाए अल्लाह ता दे आजी उकड़ा नबी अलैहिस्सलाम फरमाई बेदगल मांजन अल्लाह पाक या खुशलाए तक स्पिन नूर अगा और नजूर की अगा अल्लाह बरगा तलार सी और अगल मुंश का उनकी तो दुआ के अल्लाह पाक ते दास से खुशलाए का लगा शरंगा ताचे खुशलाए करो और नबी अलैहिस्सलाम फरमाई चकम कस मुंज को वकड़ाए तो सही तरीके से रहे न उकड़ाए यदि लाखों बैठे मा उकड़ाए इल्मांजो ठे हम न दा इल्मुंज पे कजा का वो दा ला इल्मांजो पारा अवदस चकम दा आगा सही न उकड़ाए ला दिल मांजो क़ियाम और रकू सही न उकड़ाए सजदा सही न उकड़ा तशहुद सही न उकड़ाए यानी मुंज जर जर और पतरब तरब बांधे उकड़ाए सरा मात गुड़े कड़ाए मंचे प्रेक कड़ाए नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाई अल्लाह पाक बेदगल मांजना तक तोरा त्यारो तप तोरा शपा दावर न जोड़सी अगा चकमदा दुगज न कला उजी अल्लाह बरगा तजी नो अल्लाह पर बरगा से बदुआ के चाहे बंदा अल्लाह पाक ते ता दा से जाया का लगा शरंगा ता से जाया करो दा से अल्लाह जाया का दा से दे अल्लाह पाक सरा प्रेक प्रेक का लगा शरंगा ता से सरा प्रेक प्रेक करो सरा मात करो मैन छे फरमाई दाल मुंज ब अगल मुंज का उनकी पारा बदुआ के छे अल्लाह दे दा से जाया का लगा शरंगा छे ताज जाया करो फरमाई जिक्र अल्लाह बारगाह ता अगल मुंज वरसीजी अल्लाह करीम दे रहमत दरवाजे खपले दरवाजे पर बंद की अवे तोरे कपड़े पुराने हाँ जड़े कपड़े से अगल मुन वन गश्तलाई सी और ब्या दोबारा अल्लाह पाक अगल मुन उतरूला जी और आकाश पर मख मखबूली पर तो दाखपल मुंतर संभाल का दाखपल मुंतर संभाल का नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाई कि तासुल मंजुना पर सही तरीके सरा अदा करो तो आजिज़ी सरा अदा करो जगह चे नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाई दाल मुंच कम दा मोमिनानो पर मेराज दाल मुन दा दे मास्टर गो फड़वाल आए दा
ما د زړه ټنډک تا چې لمونځ وکړو ما سترګې سړې سي، ما ته سکون ملاو سي، خوشی ته ملاو سي. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی اے دما امتیان المنجون په صحیح طریقې سره کو. الله کریم دې موږ المنجو باندې رحم وکړي. نن موږ اکثر نوجوانان او هغه ماشومان کړه چې چشای لیدلی ني المنجونه هو کوي خدانا من المنجونه کوي چې پر رکوع او پر سجده به نسه پوي، په قیام او پر رکوع باندې بیان نسه پوي، په او داسه به نسه پوي، چنا مونږه او داسه وکړای، چنا مونږه المنج وکړای، راځي په طرف باندې بس سرکات پورته کی بیا په طرف باندې جمعات نوځي. نو الله کریم دې موږ حال باندې رحم وکړي. نن ځکه مشت سکون نه ملاو، راحت او خوشی نه درته ملاو چې موږ المنجونه په صحیح طریقې سره نه ادا کوو. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمای اے دما امتیانو نیک اعمال چکم دا نیک اعمال دا دفع شاید اشکاری نو تیلی دائی نسے خو نیک اعمال بدلا آلہ پاک تاتا با خام خادر کئے. قرآن کریم چا اللہ کریم فرمائی وما تقدمو لانفسکم من خیرن چتا مختا چشای ولجل خپل جان دی پارا شیگڑا نیک اعمال تجدوه عند اللہ نو آبت اللہ کریم پا برگاہ چا خام خامندوی خام خواب اللہ پاک تاتا بدل در کئے. ان اللہ بما تعملون بصیر او تاسو جکم عمل کاؤ اللہ کریم تاسو عمل چکم دا اغوینی، تاسو عمل اللہ پاک اغا خبر داونا تاسو نیک عمل اکڑائے کو بد عمل ما اکڑائے. نو اللہ کریم نے مشتا نیک اعمال کولو توفیق اور نصیب کی.